रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह की रहमत और तौफ़ीक़ से आज हम इंशाअल्लाह ताला आयत नंबर 57 से 61 आयत नंबर तक देखेंगे। पहले लफ्ज़ी व बामुहावरा तर्जुमा देख लेते हैं। व अम्मा और लेकिन अल्लाज़ीना जो लोग आमनु ईमान लाए व आमिलू और जिन्होंने अमल किया सालिहात नेक व युवफ़ीहिम तो वह पूरे पूरे देगा इन्हें उजूरहुम अजर इनका। अल्लाह और अल्लाह ताला ला नहीं युहिब्बु पसंद कर मोहब्बत करता ज़ालिमीन ज़ालिमों से। ज़ालिका ये नतलूहु हम पढ़ते हैं इसको अलैका तुम पर मिन आयात या आयात में से व ज़िक्र और नसीहत में से अल-हकीम हिकपुर हिकमत। इन्ना यकीनन मसाला मिसाल ईसा की इंदल्लाहि अल्लाह ताला के नज़दीक का मसाली जैसी मिसाल है आदम की। खलक़हु इसने यानी अल्लाह ताला ने पैदा किया उसे मिन तुराब मट्टी से सुम्मा फिर काला उसने कहा लाहू उसके लिए कुन फ़यकून हो जा तो वो हो गया। अल-हक़्क़ु हक़ है मेरे रब्बी का तेरे रब की जानिब से फ़ला बस ना तकुन आप हो जाओ मिनल मुमतरीन शक करने वालों में से। फमन फिर जो हाजा का झगड़ा करे आपसे फ़ी ही इसमें मिन बाद इसके माँ जो जा का आ गया आपके पास मिनल इल्म में से फ़कुल तो आप कह दो तालाओ तुम आओ नदऊ हम बुलाएं अबना अना अपने बेटों को व अबनाकुम और तुम्हारे बेटों को व निसाना और अपनी औरतों को व निसाकुम और तुम्हारी औरतों को व अनफुसना और अपने आप को व अनफुसकुम और तुम्हारे नफ्सों को। सुम्मा फिर नब्तहिल हम गिड़गिड़ा कर दुआ करें फन्ना जल फिर हम भेजे लानतल्लाही अल्लाह ताला की नालत अलल काज़िबीन झूठों पर। लेकिन जो लोग ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमल किए अल्लाह इन्हें पूरा पूरा अजर देगा और अल्लाह ताला ज़ालिमों को नहीं पसंद करता। ये वो आयतें हैं जिन्हें हम आपको पढ़कर सुना रहे हैं। बिलाशुबा अल्लाह के नज़दीक ईसा की मिसाल आदम जैसी है कि इसे मिट्टी से बनाया फिर इसे कहा हो जा बस वो हो गया। यही बात सच्ची है जो आपके रब की तरफ से है। आप शक करने वालों में से ना हो जाएं। फिर जिसने आपसे ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में आपके पास यकीन आ जाने के बाद झगड़ा किया तो आप कह दें आओ हम अपने अपने बेटों को और अपनी अपनी औरतों को और अपनी जानों को बुलाएं फिर मुबाहला कर लें यानी गिड़गिड़ा कर दुआएं मांगें और झूठों पर अल्लाह ताला की लानत भेजें। अब हम आयत नंबर 57 से स्टार्ट करते हैं। थोड़ा सा मैं आपको पिछली आयत के हवाले से बता दूं कि जब अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए ईसा मैं तुम्हें सुला दूंगा मुतवफ़्फ़ीक वफ़ात पे यहाँ से वफ़ात से मुराद नींद है। जिस तरह से अल्लाह ताला तुम्हें रात में सुला देता है हुवल्लाज़ी यतवफ़्फ़ाकुम बिल्लैल सूरत अल-अनआम में आया है और अपनी तरफ उठा लूँगा और तुम्हें काफ़िरों से पाक कर दूँगा और तुम्हारे मानने वालों को क़यामत तक इनके ऊपर करूँगा। यहाँ पे अल्लाह ताला का वादा है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले क़यामत तक तमाम काफ़िरों पर गालिब रहेंगे और यही हुआ भी कि जब आप आसमान पर उठा लिए गए तो आपके मानने वाले जो थे वो काफ़ी ग्रोह में बट गए। बाज़ ने आपको अल्लाह का बंदा कहा और इसका रसूल, बाज़ ने और मरियम का बेटा कहा, बाज़ ने अल्लाह का बेटा और बाज़ ने अल्लाह मान लिया और बाज़ ने तीनों मबूदों में से एक मबूद बताया। लेकिन जब इस तरीके से फ़िरकावारियत हो गई, कुछ ईसाई बन गए, कुछ यहूदी बन गए। लेकिन जब अल्लाह ताला ने रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस फरमाया तो जो आप पर ईमान लाए आप पर अल्लाह पर, नबियों पर, किताबों पर, फ़रिश्तों पर यानी हक़ के साथ ईमान लाए। इसकी वजह से क्या हुआ कि रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तस्दीक भी की। तमाम अम्बिया की अल्लाह ताला हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों से तमाम अम्बिया की तस्दीक करवाई और यही वजह है कि मुसलमान जो हैं वो हकीकत में हज़रत मसीह के ही पैरोकार हैं जिनके लिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो मैं तुम्हारे मानने वालों को क़यामत तक इनके ऊपर कर दूँगा जो काफिर हैं।
اور یہ دیکھیں کہ آج مسلمان میں ہمیں بظاہر تو زوال محسوس ہو رہا ہے، لیکن مسلمانوں کا اگر آپ ماضی میں دیکھیں تو انہوں نے عیسائیوں کے قبضے سے شام بھی نکال لیا، یعنی شام کو بھی عیسائیوں کے قبضے سے نکال لیا اور ان کو روم کی طرف مار بھگایا۔ انہوں نے پھر آخرکار قسطنطنیہ میں بنا لی۔ قیامت تک اسلام و مسلمان ان کے اوپر رہیں گے۔ وقتی تو زوال ہمیں محسوس ہو رہا ہے، لیکن قیامت کی آخری نشانیوں میں سے ہے کہ پچھلے مسلمان یعنی آخری دور کے جو مسلمان قیامت سے پہلے قسطنطنیہ بھی فتح کر لیں گے اور اس کے خزانوں پر بھی قابض ہو جائیں گے، رومیوں کا بھی قتل عام کریں گے، اور اس قدر خون ریزی ہوگی جو آج تک نہ ہوئی ہوگی۔ اس کے بعد فرمایا کہ پھر میں تمہارے باہمی اختلافات کا فیصلہ کروں گا، جو کافر ہیں میں انہیں دنیا اور آخرت میں سخت عذاب دوں گا اور ان کا کوئی مددگار نہ ہوگا۔ اور یہی اب دیکھیں کہ یہودیوں کے ساتھ جنہوں نے مسیح علیہ السلام کو نہیں مانا تھا یہی ہوا، اور ان عیسائیوں کا بھی یہی اشر ہوا جنہوں نے مسیح علیہ السلام کی تعریف کر کے غلو کر کے ان کو حد سے زیادہ بڑھا دیا۔ ان کی بھی دولت اور حکومت چھین لی گئی، اور آخرت میں بھی یقیناً ان کا عذاب بہت ہی بڑا اور سخت ہے۔ اب اگلی آیت میں دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو ایمان لائے اور اچھے عملوں میں لگے رہے اللہ انہیں پورا پورا اجر دے گا، یعنی مسلمانوں کو ان کے عملوں کا دنیا اور آخرت دونوں میں پورا پورا اجر ملے گا۔ وعاملوا الصالحات، اور جنہوں نے نیک کام کیے۔ اعمال صالح سے مراد وہ تمام اعمال ہیں جن کا تعلق دل، زبان اور بدن سے ہے۔ وَيُوَفِّيكُمْ أُجُورَهُمْ، تو وہ انہیں پورا کا پورا اجر دے گا، بدلہ دے گا، یعنی دنیا میں بھی عزت احترام و پاکیزہ زندگی گزاریں گے اور آخرت میں بھی مکمل ثواب ملے گا۔ وَاللَّهُ يُحِبُّ الظَّالِمِينَ، اور اللہ تعالیٰ ظالموں سے محبت نہیں کرتا بلکہ وہ تو ظالموں پر غضبناک ہے، ان سے ناراض ہے۔ اللہ تعالیٰ یاد رکھے عادل ہے اور اللہ تعالیٰ ظالموں کو پسند نہیں کرتا۔ وہ کیسے اپنے بندوں پر ظلم کر سکتا ہے جبکہ انہیں ان کے اعمال کی جزا دیتا ہے۔ ذَلِكَ نَتْلُوهُ عَلَيْكَ مِنَ الْآيَاتِ وَذِكْرِ الْحَكِيمِ، یہ ہے وہ آیتیں جنہیں ہم آپ کو پڑھ کے سنا رہے ہیں، حکمت۔ یہاں پہ اللہ تعالیٰ یاد دہانی کروا رہے ہیں کہ ان آیتوں کو پورے یقین کے ساتھ پڑھیں، یعنی اے محبوب نبی ہم نے جو آپ کو یہ واقعہ مسیح سنایا اور ان کی پیدائش اور دیگر احوال سے آگاہ کیا ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کا بیان ہے جس کی آپ پر وحی کی گئی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے اور اس کو اللہ تعالیٰ نے آپ پر لوح محفوظ سے اتارا ہے اور اس میں ذرا برابر بھی شک نہیں ہے۔ جیسے سورۃ مریم آیت نمبر 34 میں اللہ رب العزت نے فرمایا، ترجمہ، یہ عیسیٰ مریم کے بیٹے ہیں جو ایک سچی حقیقت ہے جن کے بارے میں لوگ شک کرتے ہیں۔ اولاد اللہ تعالیٰ کی شان کے لائق نہیں، جب اللہ کسی کام کا فیصلہ کرتا ہے تو اس سے صرف کہتا ہے ہو جا تو پھر وہ ہو جاتا ہے۔ حکمت، آیات اور نصیحت سے یہاں پہ قرآن مجید موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ نے پر حکمت قرآن مجید میں حلال و احکام کے احکامات بتائے، نصیحت برے قرآن میں انبیاء کے حالات، واقعات اور معجزات بیان کیے جن سے پڑھنے سے ہمیں ثابت قدمی، اطمینان قلب اور عبرت حاصل ہوتی ہے۔ اور نصیحت، ذکر اور نصیحت، قرآن مجید کی صفت کیا ہے؟ اس میں پچھلی قوموں کے حالات و واقعات سے نصیحت ہوتی ہے اور اس میں ایسے ایسے عقلی دلائل ہیں جس سے ہر صاحب شعور جو ہے وہ نصیحت حاصل کر سکتا ہے۔ قرآن حکیم میں اللہ تعالیٰ کی صفات کا بھی ذکر ہے۔ قرآن حکیم میں انسان کی پیدائش، اس کی زندگی، اس کی موت، اس کے حساب کتاب اور ہمیشہ کی جنت و جہنم کا بھی ذکر ہے۔ اس کے بارے میں انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔